पर साहब आप से ये जानना चाहूँगी कि इस वक्त अगर देखा जाए तो जो आपको बयानिया नज़र आ रहा है, बात बड़ी हो रही है इस वक्त, नवाज शरीफ साहब की जो बयानिए की बात हो रही है, आपको क्या लग रहा है कि उनका बयानिया जो है वो क्या है? क्या इस वक्त उनके कॉल और फेल में आपको तजाद नहीं नज़र आ रहा? क्योंकि 2019 की अगर बात की जाए, 2019 जब वो चले गए उसके बाद से वो जो वोट को इज्जत दो का नारा था वो कहीं पीछे रह गया। उसके बाद एक्सटेंशन जो है वो देने की, जब उनकी जमात में बहुत सारे लोग जो हैं वो अपोज कर रहे थे, उसके बावजूद उन्होंने कहा जी इस पर कोई सवाल नहीं होगा, आपने जो है वो एक्सटेंशन देनी है। और आज ये बात करना कि ये भी इन्वॉल्व है, ये भी इन्वॉल्व है, ये भी इन्वॉल्व है, इज दिस एन आफ्टर थॉट कि हमने इमरान खान की जो कारकर्दगी थी उसका मलबा अपने सर डाल लिया और अपना जो बयानिया था वो इमरान खान को दे दिया, जो वोट को इज्जत दो का बयानिया था वो हमने इमरान खान को दे दिया, और बड़ा सक्सेसफुल बयानिया था और उन्होंने, इमरान खान साहब ने उस पर बड़ा कैपिटलाइज भी किया। डज दिस सीम लाइक एन आफ्टर थॉट टू यू? देखिए, मेरे ख्याल में इसको मैं आफ्टर थॉट से ज्यादा एक ऐसी स्टेट ऑफ माइंड के तौर पे समझता हूँ कि जो कंफ्यूजन और मुख्तलिफ विशेस के दरमियान जो है ना एक कॉन्फ्लिक्ट जब इंसान के जहन में पैदा होता है कि मैं किस तरफ किस चीज को पकड़ूं, तो वो सिचुएशन है। इसका जो साइकोलॉजिकल प्रोफाइल इस वक्त मियां साहब का है उसके बारे में मेरा अपना ख्याल ये है कि वो इस वक्त एक तो स्ट्रेस में है और एक गुस्से में है, और उनकी कोई भी चीज जो है उसके बारे में आप ये नहीं राय दे सकती कि ये लॉन्ग टर्म होगी या ये सस्टेनेबल ओपिनियन है उनका। दूसरी बात यह है कि उनके बयानिए में और उनकी पार्टी के बयानिए में बड़ा वाज़ेह फर्क है, बाकायदा तौर पे दो ग्रुप हैं। मियां साहब देखें, उनके कॉल और फेल में तजाद तो वाज़ेह है कि 2019 में जाने से पहले जनरल बाजवा और जनरल फैज का नाम लेते थे ओपनली जलसों में। उसके बाद जो है उनके साथ ही डील की, उनको एक्सटेंशन भी दी, और 2022 में अपने भाई को उन्हीं के साथ बातचीत करके वजीर आजम भी बना दिया। 17 महीने ये हुकूमत में भी रहे। उस वक्त ये बयानिया नहीं था। उस वक्त जब भाई थे तो उस वक्त कह देते कि जनरल बाजवा के खिलाफ केस करें, जनरल बाजवा तो उस वक्त रिटायर हो गए थे, या जनरल फैज के खिलाफ करें, उस वक्त मुकदमात बनाते, नहीं किया। लेकिन अब जब इलेक्शन करीब आ रहे हैं तो एक तो इलेक्शन से भागने का भी प्लान है, क्योंकि इलेक्शन नहीं कन्फ्रंट कर पा रहे आवाम को। मेरी अपनी नाकिस राय में ये सारा जो जारहाना बयानिया है इस वक्त, जो कल परसों से ये मीडिया में भी डिस्कस हो रहा है, ये सिर्फ और सिर्फ अपने लिए इस महदूद दायरे में स्पेस क्रिएट करने की कोशिश है, जिसमें दो तरह की स्पेस क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है। एक ये कि एस्टेब्लिशमेंट को धमका के, डरा के थोड़ा पीछे किया जाए ताकि मजीद गुंजाइश अपने लिए पैदा कर सके, और दूसरा अवाम के सामने मजलूमियत का और एक इनकलाबियत का, कि मैं एक इनकलाबी लीडर हूं और मैं एस्टेब्लिशमेंट कर रहा हूं, ये बयानिया प्रेजेंट करने की कोशिश है। लेकिन ये बयानिया देखे, मैं अब आखिर में सिर्फ इस बात को कंक्लूड करते हुए ये कहूंगा कि लेट द पीपल डिसाइड कि वो ये बयानिया पाए करते हैं या वो ये बयानिया रद्द करते हैं, और उसका एक ही तरीका है कि आप इलेक्शन कराएं विद इन द कॉन्स्टिट्यूशन पैराडाइम, 90 डेज में कराएं। मेरे ख्याल में दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। आई एग्री विद यू बैरिस्टर साहब, ये जो बात है, ये तासुर को जो है वो रद्द करने की कोशिश है कि मैं किसी डील के तहत नहीं गया, मैं किसी डील के तहत वापस नहीं आ रहा। ये बहुत सारी चीज़ें हैं, और ये मेरा ख्याल है ये जो आपने सवाल उठाए हम भी काफ़ी दिनों से उठा रहे हैं जब से ये बात हुई है। मैं ज़रा कि क्या वजह है कि 16 माह हुकूमत रही, 16 माह में मियाँ साहब को पापा जॉन्स तो बहुत दफ़ा याद आया, मरियम साहिबा को भी याद आया, बल्कि सवाल भी उठता था आप बाजवा साहब पे क्यों तनकीद नहीं कर रहे। अब बकौल आपके अगर वो इसमें मुलव्वस हैं तो आपको 16 माह किसने रोका था। बैरिस्टर दानियल साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। बैरिस्टर साहब ये बताइए कि जो इस वक्त मियाँ साहब ये बात कर रहे हैं कि जी अब मिट्टी पाओ नहीं होगा, और ये नाकाबिले माफ़ी जो है वो जुर्म है, लोगों के नाम ले रहे हैं, इसका क्या मतलब है कि एहतसाब होगा, या फिर वो लोगों को, अवाम को बताना चाहते हैं कि जी ये लोग थे जिनकी वजह से ये चीज़ें हो रही हैं? इसकी ज़रा तशरीह कर दीजिए, बता दीजिए कि इसका मतलब क्या है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर साहब, पहले तो एहतसाब हम नहीं कर सकते। मियाँ नवाज शरीफ का बोलने का मकसद और रीज़न ये है कि हम 2017 की कहानी तो सुनाएं कि जब डॉलर 100 रुपये का था, पेट्रोल 60 रुपये का था और रोटी 5 रुपये की थी। जब ये सारा चीज़ें हालात चल रहे थे, आपका IMF कह रहा था कि IMF को खैराबाद कह दिया था,
تمام اکنامک انڈیکیٹرز پاکستان کے حق میں تھے. یہ میں نے ایک نیو یارک ٹائمز کا ایک آرٹیکل اٹھایا ہوا ہے جو خالی بتا رہا ہے کہ پاکستان کی اکانومی کس طرح گرو کر رہی ہے, کس طرح سی پیک اس پہ اتنا بڑا چینج لے کے آ رہا ہے, کس طرح پاکستان کی جو 10th فاسٹسٹ گروئنگ اکانومی ان دا ورلڈ ہے, کس طرح پاکستان کو ایمرجنگ اکانومی کا سٹیٹس ملا, اور پھر وہاں سے ہم کدھر کشکول اٹھا کے پھرنے شروع ہو گئے. یہ کہانی اور یہ باتیں عوام تک پہنچانا اس لیے ضروری ہے کہ ہم نے ہمیشہ ڈیلیورنس کی سیاست کی ہے, ہم نے ڈیلیور کیا ہے, لیکن آج پھر پاکستان مسلم لیگ اور میاں نواز شریف کی قیادت میں انشاءاللہ پاکستان مسلم لیگ نون آنے والے ٹائم پہ ڈیلیور کرے گی. لیکن اس سے پہلے تھوڑا یہ تو کوئی پوچھ لے کہ پاکستان کو کشکول اٹھانے پہ مجبور کس نے کیا, وہ کس کے لائے ہوئے بندے تھے, کس کے ٹیسٹ ٹیوب بیبیز تھے جنہوں نے وہ فیصلے دیے اور عمران خان کو لے کے آئے اور اس کے بعد عمران خان سے اس ملک کا یہ حال کرا دیا. ڈاکٹر صاحب کوئی تو ذمہ دار ہے کہ آپ کی ایک چلتی پھرتی ایئر لائنز اسکائی موور بس بن گئی جو کراچی سے لاہور اور لاہور سے اسلام آباد اور اسلام آباد سے پشاور چلنے شروع ہو گئی. کوئی تو بندہ ہے یا کوئی تو قوت ہے اس کے پیچھے کہ جو آپ کا 60 ارب کے سی پیک کو چھوڑ کے $3 ارب کے لیے کشکول اٹھا کے پھیرنے شروع ہوگی, دنیا سے مانگنے شروع ہوگی. کوئی تو قوت ہے کہ جس نے پاکستان میں آپ پاکستان کی معیشت کو یہاں تک پہنچا دیا, آپ کے لینڈ مائنز بچھا دیے. جب تک ان کا ہمارا انٹرنل احتساب نہیں ہوگا, جب تک ہم سیلف اکاؤنٹیبلٹی نہیں کریں گے, میں یہ نہیں کہتا پھر کہ ہمیں ان کو کٹہروں میں کھڑا کریں, لیکن سیلف اکاؤنٹیبلٹی کا مطلب یہ ہے کہ ایک بچے کو, پاکستان کے لوگوں کو, نوجوان کو پتا ہو کہ پاکستان کو یہاں تک کس نے پہنچایا, پاکستان کا یہ حال کس نے کیا اور کیوں کیا گیا. کہ کل پھر ہم تو چلیں میاں نواز شریف صاحب کا یہ ان کو کوئی شوق نہیں ہے دوبارہ آ کے. جی قطع کلامی کی معافی چاہوں گی. دیٹ مینس کہ یہ آپ کا ایک الیکشن سلوگن ہے. بقول آپ کے ابھی جو آپ بات یہ کر رہے ہیں کہ وہ جو پروجیکٹ خان صاحب تھے وہ کس کا ٹیسٹ ٹیوب بیبی تھا, بقول آپ کے اگر وہ باجوہ صاحب کا ٹیسٹ ٹیوب بیبی تھا تو پھر 16 مہینے کس نے آپ کو روکا ہوا تھا یہ باتیں کرنے سے؟ 16 مہینے کس نے آپ کو روکا تھا؟ آپ احتساب کر سکتے تھے اگر آپ ہمیں 16 مہینے کس نے نہیں روکا تھا. میں آپ کو بات بتاؤں کہ ہم نے اپنی سیاست کو پیچھے رکھا, ڈاکٹر صاحب ہم نے اپنی سیاسی موقف کو پیچھے رکھا, بلکہ یہ تانا ہم نے ملتا تھا کہ باجوہ صاحب کے بارے میں آپ کچھ نہیں کہتے. آپ کی توپوں کا رخ جو ہے وہ اس وقت عاصم سلیم باجوہ صاحب کی طرف تھا. پاپا جونز کرتے تھے سارے جلسوں میں, کیوں نہیں آپ اس پر بات کرتے تھے؟ یہ آپ سے اس وقت بھی سوال ہوتا تھا. کیوں پھر آپ نے 2019 میں جنہوں نے آپ کو چلتا کیا بقول آپ کے اگین, آپ نے ان کو ایکسٹینشن دینے کی کیوں بات کی؟ کیوں آپ ایکسٹینشن آپ نے, بلکہ آپ کی پارٹی سے ریزسٹنس اٹھی تو باقاعدہ میاں صاحب نے منع کیا کہ اس پہ کوئی سوال نہیں کرے گا. دین جو ججز کے آپ نام لے رہے ہیں, کیوں ہیں آپ سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں چلے جاتے ہیں, ابھی بھی جو ہے وہ چلے جائیں, کیوں نہیں جا رہے اگر احتساب کی آپ بات کر رہے ہیں؟ سو بیسکلی آپ کا جو لگ رہا ہے یہ الیکشن سلوگنیئرنگ ہے, نتھنگ مور دین دیٹ. نہیں, ہمارا الیکشن سلوگن نہیں ہے ڈاکٹر صاحب. ہم نے پہلے اس لیے نہیں بولا کہ ہم دیکھیں آپ کی بات, ہم نے جتنا بول سکتے تھے بولا, لیکن ہم نے اپنی سیاست کو, اپنے منشور کو داؤ پہ لگایا پاکستانی معیشت کے لیے کہ پاکستان کی معیشت کو بچائیں گے تو ملک آگے چلے گا. ہمارا فوکس کل بھی کہ پاکستان کی اس معیشت کی کنٹینیوٹی, پاکستان کو بینک کرپسی سے بچانا اور ملک کو آگے لے جانا تھی, آج بھی یہ ہے. لیکن ان تمام سلسلوں میں عوام کو پتا ہو, عوام کو باور کرانا بڑا ضروری ہے کہ اس کے پیچھے اس کے مخالفین کون ہیں, اس کے پیچھے کون ہیں جو ان کو لائے عمران خان کو, کون ہیں کہ جنہوں نے یہ ٹیسٹ ٹیوب بیبی کیا جس نے 9 مئی کا واقعہ کرایا. یہ 9 مئی کے واقعے سے لے کر آپ کی انٹرنیشنل ایئر لائنز کو بند کرنے یہ تمام کڑیاں ملتی ہیں, اور آگے بھی جو ہو رہا ہے وہ بھی کڑیاں ملتی جاتی ہیں ڈاکٹر صاحب. اور پاکستان کو ڈی ریل کرنے کے لیے, پاکستان کو اس پٹری سے اتارنے کے لیے یہ لانچ کیا گیا. اور اب آج جب یہ لانچ فیل ہو گیا ہے تو عوام کے سامنے آنا چاہیے یہ کس کے کہنے پہ, کون, کیوں, کب لانچ کیا گیا, اور بتانا چاہیے کہ یہ لوگ, یہ وہ بندے ہیں جنہوں نے پاکستان کے ساتھ دشمنی کی.